अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है हासिल अजीज़, जो कि तहरीर है वजीहा महमूद की। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 27। शाहजैन की ट्रिप ख़त्म होते ही सौल्या बेगम उसके पास आई थी। वो नीम व आंखों से उन्हें देख रहा था, जो उसके बेड के साथ कुर्सी रख के मुसलसल कुछ पढ़कर उस पर फूंक रही थी। इसी लम्हे कमरे का दरवाज़ा खुला और दाखिल होने वाले इंसान को देखते शाहजैन की आंखें पूरी तरह खुल गई थी। दिमाग फ़ौरन हरकत में आ गया, जबकि दूसरी जानिब आबरू एक सरसरी सी निगाह उस पर डालते सौल्या बेगम की जानिब बढ़ी। आबरू को पहचानने में शाहजैन को बिल्कुल भी मुश्किल पेश नहीं आई थी। उसके हर बढ़ते कदम के साथ शाहजैन को उससे हुई सब मुलाकातें याद आने लगीं। अपनी बदतमीज़ी, उसकी ज़िद, अपनी धमकियों पर उसका डट जाना, और सब चंद लम्हों में उसे याद आ चुका था। मगर असल सवाल तो ये था कि आखिर वो यहाँ क्या कर रही थी। इससे पहले कि वो खुद से कोई मुमकिन अंदाज़ा लगाता, उसकी समात से आबरू की आवाज़ टकराई, जो सौल्या बेगम के पास आकर रुक गई थी। अम्मी, आप। वो मजीद क्या कह रही थी वो नहीं सुन पाया था, क्योंकि उसका दिमाग उसके कहे इस लफ्ज़ पर ठहर गया था। अम्मी यानी वो उसकी बहन। ओ खुदाया, ये क्या हो रहा था। शाहजैन का दिमाग साएं साएं करने लगा। एक के बाद एक तल्ख हकीकत उस पर आश्कार हो रही थी। उसने फौरन कर्ब से आंखें बंद की। यानी वो सिर्फ अपने बाप का ही नहीं बल्कि अपनी बहन का भी मुजरिम था। उसका सर घूमने लगा। सब कुछ उसकी समझ से बाहर होने लगा था। बारी होती आंखें खोलते उसने आबरू की जानिब देखा। इसी लम्हे आबरू की नज़रें भी उससे मिली थी। सिर्फ एक ही नज़र में वो दोनों जान गए कि मुकाबिल मौजूद इंसान उन्हें पहचान चुका है, मगर दोनों की ज़बानों पर कुफल, जबकि दिमाग में जंग जारी थी। इस जंग में किसकी जीत और किसकी हार होनी थी, ये तो आने वाला वक्त ही बेहतर जानता था। वो कुछ देर आराम करने के लिए आबरू के साथ घर आई थी। उन्हें अभी आए कुछ ही देर गुजरी कि राबिया बेगम आफाक की हमरा उनसे मिलने आ गई, और अभी उन्हें आए कुछ ही देर गुजरी कि सबरीना भी आ गई थी। ये खबर हर जानिब फैल चुकी थी। सौल्या बेगम को उनका खोया हुआ बेटा मिल गया है। वो इस वक्त सबरीना और राबिया बेगम के हमरा लाउंज में मौजूद थी। सौल्या बेगम अपनी औलाद के मिल जाने पर बेहद खुश थी, मगर साथ साथ उसकी हालत पर रंजीदा। इतने अरसे बाद उनकी तड़पती हुई ममता को राहत मिली थी, मगर अपनी औलाद को इस हाल में देखना उनके लिए बहुत अजियतनाक था। पहले ही हफ्सा का गम उन्हें अंदर से तोड़ रहा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा सौल्या कि सच में अल्लाह ने इतने अरसे बाद तुम्हें तुम्हारा बेटा लौटा दिया। वो वाकई खुशगवार हैरत में मुब्तला थी। इन्हें अच्छी तरह याद था कि अपने बेटे की मौत के बाद उन्हें संभलने में कितना वक्त लगा था। सबसे बस यही कहती कि उसका दिल उसकी मौत को नहीं मानता, और आज कुदरत उनके दिल की गवाही को सच साबित कर चुकी थी। ये सब बहुत हैरानकुन मगर खुशगवार था। सामने बैठी सौलिया बेगम के चेहरे से आज मुस्कुराहट जुदा ना हो रही थी। वो दिल में अपने रब का शुक्र अदा कर रही थी कि अल्लाह ने उन्हें आज का दिन देखना नसीब किया। तुम बिल्कुल सही कहती थी कि तुम्हारा दिल गवाह है कि वो जिंदा है, और आज देख लो। वो मुस्कुराते बोली, जिस पर सौलिया बेगम के लबों को भी मध्यम मुस्कुराहट ने छुआ था। वो वाकई बहुत खुश थी। बरसों से मांगी दुआएं आज कबूल हो गई थी। तुम्हें तुम्हारे सब्र का फल मिला है सौलिया। इस बार बोलने वाली सबरीना थी, जिसके लिए ये बात हैरत अंगेज जरूर थी, मगर वो समझ सकती थी कि जिंदगी अक्सर बहुत से मामलात में आपको शीतर छोड़ देती है। अल्लाह ने तुम्हारी जिंदगी में ही तुम्हें अपनी औलाद से मिलवा दिया। उनकी बात पर सौलिया बेगम एकदम रंजीदा आवाज में बोलने लगी। औलाद तो मिल गई है, मगर उसकी हालत उसकी हालत मुझसे नहीं देखी जाती। वो नम आंखों से उन्हें देखती बोली। ये एक बात उनकी सारी खुशी को मानद कर देती थी। मेरा दिल चाहता है कि किसी तरह मैं उसकी हर तकलीफ को दूर कर दूं। मेरा बस नहीं चलता कि मैं अपनी ज़िंदगी उसके नाम कर दूं। काश मेरी उम्र भी उसे लग जाए। वो रोने लग गई थी। औलाद की तकलीफ बर्दाश्त करना किसी भी माँ के लिए आसान नहीं, और ख़ासकर जब वो औलाद कुदरत ने बरसों बाद आपको लौटाई। हौसला रखो सौलिहा, अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी औलाद इतने अरसे बाद लौटाई है। यकीनन वो तुम्हें उसकी खुशी देखना भी नसीब करेगा। सबरीना उसे तसल्ली देते बोली। सबरीना बिल्कुल ठीक कह रही है। वो ठीक हो जाएगा, बस तुम अपना ख्याल रखो। इस तरह रोने से तुम्हारी तबीयत बिगड़ जाएगी। राबिया बेगम की बात पर सौलिया बेगम ने अपने आंसू साफ किए, और दोनों सही कह रही थी। इस वक्त उन्हें अपना ख्याल रखना था, अपनी औलाद के लिए। अस्पताल के कमरे में मध्यम रोशनी फैली हुई थी। खिड़की के शीशे पर ढलती शाम की धूप की हल्की हल्की किरणें पड़ रही थी। कमरे में सिर्फ मशीनों की पीप पीप और शाहजैन की मध्यम सांसों की आवाज़ गूंज रही थी। फयाज लशारी कुर्सी पर मोबाइल हाथ में थामे बैठे थे, जिस पर कुछ देर पहले ही उनके शहरियार के डॉक्टर से बात हुई थी, जो शहरियार के इलाज के लिए पर उम्मीद थे। 2 दिन बाद उसकी सर्जरी थी, मगर उनका शहजैन के पास रहना ज़रूरी था, क्योंकि वो जानते थे कि फ़ायका लशारी शहरियार का ख्याल उनसे बेहतर रख सकती थी। ज़िंदगी ने उनके साथ कैसी बाजी खेली थी। कुछ ही दिनों में वो अपना बरसों पुराना दोस्त, अपनी हमसफ़र, अपनी ज़िंदगी की खुशियाँ, मुख्तसरन अपना सब कुछ खो बैठे थे। इनका वाहिद असासा उनकी औलाद, उनके दोनों बेटे ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहे थे, और वो उनके लिए कुछ भी करने की ताकत नहीं रखते थे। ज़िंदगी में हर आसाइश, इतना बड़ा कारोबार होने के बावजूद वो खुद को एक गरीब आदमी जैसा बेबस महसूस कर रहे थे, जो चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता था। शाहजैन की हालत पिछले दिनों के मुकाबले कुछ बेहतर थी। उसके घर वाले रोज़ उससे मिलने आते, जिनके आने पर वो उनसे ज़्यादा नहीं तो बस मुख्तसर बात ज़रूर करता था। उसके रवैये और तबीयत में
ایک عجیب سی تبدیلی تھی۔ وہ اب مدھم آواز میں مختصر بات کرتا، بات بات پر غصے میں آنے کی بجائے خاموش ہو جاتا، شدید تکلیف میں ہونے کے باوجود بھی خاموشی سے درد برداشت کرتا رہتا۔ اس کے گھر والے اس اسے اس کے گھر والوں سے ملوا کر فیاض لشاری کے سینے سے ایک بوجھ کم ہو گیا تھا۔ وہ یوں ہی بیٹھے تھے کہ ان کی سماعت سے شاہزین کی آواز ٹکرائی، جو شاید دوائی کا اثر ختم ہونے کے بعد اب ہوش میں آ گیا تھا۔ ڈیڈ! فیاض لشاری فوراً اس کے پاس گئے تھے، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتے، شاہزین نے ان کا ہاتھ تھاما اور اپنی ویران آنکھوں سے اپنی ان کی بے بس آنکھوں میں دیکھنے لگا تھا۔ تھینک یو ڈیڈ، آپ نے مجھے میری فیملی سے ملوایا، وہ بوجھل آواز میں بولا۔ فیاض لشاری نم آنکھوں سے مسکرائے تھے۔ یہ تمہارا حق تھا بیٹا، اور میں مزید تمہاری حلف تلفی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اپنا ہاتھ شاہزین کے ہاتھ پر رکھتے بولے۔ شاہزین نے غور سے ان کے چہرے کی جانب دیکھا۔ وہ ان چند دنوں میں بہت ضعیف نظر آنے لگے تھے۔ آپ نے میری کوئی حق تلفی نہیں کی ڈیڈ، بلکہ میری اوقات سے بڑھ کر ہر چیز دی ہے، اور حقیقت کھل جانے پر بھی مجھے تنہا کرنے کی بجائے میرے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ واقعی ان کا مشکور تھا۔ وہ چاہتے تو وہ بھی فائقہ کی طرح اسے چھوڑ کر اپنے بیٹے شہریار کے پاس چلے جاتے، مگر انہوں نے اسے تنہا چھوڑنے کے بجائے اس کا بھرپور ساتھ دیا تھا، تب اس کا سہارا بنے جب اسے ان کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ وہ اب زندگی کو بہت مختلف انداز سے دیکھنے اور محسوس کرنے لگا تھا۔ کوئی اور اس بات کو مانے نہ مانے، پر تم میرے بیٹے ہو شاہزین، چاہے تم سے میرا خونی رشتہ نہیں، مگر بچپن سے لے کر اب تک میں نے تمہیں اپنی اولاد کی طرح ہی پالا ہے، اور آگے بھی باپ کی طرح تمہارے ساتھ کھڑا رہوں گا۔ شاہزین کی آنکھیں نم ہونے لگی تھیں۔ اب بات بات پر اس کی آنکھیں یوں ہی نم ہو جاتی تھیں، اور نہ جانے کیوں مگر اس کی ان نم آنکھوں کو روکنا اب اس کے اختیار میں نہیں تھا۔ شہریار کیسا ہے؟ 2 دن بعد سرجری ہے اس کی، ڈاکٹرز کافی پر امید ہیں، اللہ سے دعا ہے کہ سرجری کامیاب ہو جائے۔ فیاض لشاری نے اس کے سوال کا جواب دیا۔ وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ، شاہزین مسکراتے انہیں تسلی دینے لگا۔ تمہارے لیے بھی ڈاکٹرز کافی پر امید ہیں، دیکھنا تم بھی بہت جلد ٹھیک ہو جاؤ گے۔ ان کی اس بات پر شاہزین مسکرا نہیں سکا۔ وہ ایک مریض تھا، اور مریض سے بڑھ کر اپنی بیماری کی نوعیت اور تکلیف کوئی نہیں جانتا۔ مجھے آپ سے ایک بات کرنی تھی۔ فیاض لشاری نے اس بات پہ سر ہلاتے اسے بولنے کا کہا۔ میں کچھ دن کے لیے اپنے گھر جانا چاہتا ہوں۔ فیاض لشاری کی مسکراہٹ ایک دم مانند پڑتی۔ وہ جانتے تھے کہ وہ کس گھر کی بات کر رہا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ میری زندگی میں مزید کتنے دن باقی ہیں، اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ کچھ وقت اپنے گھر والوں کے ساتھ گزار سکوں۔ اسے ایک مرتے ہوئے انسان کی خواہش۔ شاہزین! فیاض لشاری نے فوراً اس کی بات کاٹی تھی۔ تمہیں خدا کا واسطہ ہے شاہزین، ایسی مایوسی کی باتیں مت کر، دیکھنا تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گے، اور میں ڈاکٹر سے بات کرتا ہوں، اگر وہ تمہیں ڈسچارج کرنے پر راضی ہیں تو میں خود تمہیں تمہارے گھر چھوڑاؤں گا۔ اپنی بات مکمل کرتے انہوں نے تمہارے گھر پر زور دیا، جس پر شاہزین مسکراتے ان کی جانب دیکھنے لگا۔ تھینک یو سو مچ ڈیڈ، وہ فیاض لشاری کو ڈیڈ کہہ کر پکار رہا تھا، یعنی اب بھی وہ انہیں اپنا باپ مانتا تھا، اور یہ بات ان کے لیے کیا معنی رکھتی تھی یہ صرف وہی جانتے تھے۔ فیاض لشاری فون پر بات کرتے راہداری کی اس جانب آئے تھے کہ نظر سامنے لگے بینچ پر بیٹھی صالحہ بیگم پر پڑی تھی، جن کے چہرے پر اضطراب واضح تھا۔ آج شاہزین کی پہلی کیمو تھراپی تھی، جس کی وجہ سے وہ بے حد پریشان تھی۔ فیاض لشاری قدم اٹھاتے ان کے پاس آئے۔ ڈاکٹرز نے کچھ بتایا؟ کیسا ہے شاہزین؟ وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ ہر لمحہ اس کے لیے دعا گو تھی۔ آپ پریشان مت ہوں، وہ ٹھیک ہے، بس کچھ دیر میں ڈاکٹرز اسے واپس روم میں شفٹ کر دیں گے۔ فیاض لشاری انہیں تسلی دیتے بولے۔ صالحہ بیگم کے چہرے پر ایک دم اطمینان در آیا تھا۔ فیاض صاحب کی آواز ان کی سماعت سے ٹکرائی۔ مجھے آپ سے ایک اہم بات کرنی۔ صالحہ بیگم اس بات میں سر ہلاتے متوجہ ہوں۔ شاہزین آپ کے گھر، میرا مطلب ہے اپنے گھر جانا چاہتا ہے۔ وہ مناسب الفاظ تلاش کرنے لگے۔ وہ اتنا عرصہ جسے اپنی اولاد مانتے آئے تھے، اسے یوں کسی اور کے حوالے کرنا کتنا تکلیف دہ صرف وہی جانتے تھے۔ یہ بات شاہزین نے خود آپ سے کہی ہے؟ صالحہ بیگم کے چہرے پر ایک مسکراہٹ تھی۔ یہ خبر سننے میں ہی کتنی خوشگوار تھی کہ ان کا بیٹا ان کے ساتھ گھر جانا چاہتا ہے۔ جی، مجھے بس آپ کی اجازت درکار ہے۔ اس میں اجازت کی کیا بات ہے فیاض صاحب، وہ اس کا ہی گھر ہے، بلکہ اس طرح میری دلی مراد بھی پوری ہو جائے گی۔ میں تو پہلے دن سے ہی اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتی تھی، مگر اس کی صحت کی وجہ سے ایسی کسی بات کا ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ صالحہ بیگم وضاحت دینے لگی، جس پر فیاض لشاری بمشکل مسکرائے تھے۔ شاہزین کی یہ خواہش صالحہ بیگم کے لیے جتنی خوشگوار تھی، اتنی ہی فیاض لشاری کے لیے تکلیف دہ، مگر انہی کی خاطر یہ تنہائی برداشت کرنی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں فون ہاتھ میں لیے بیڈ پر بیٹھی تھی کہ تاشفین کمرے میں داخل ہوا۔ ابرو پر نظر پڑتے وہ اس کے پاس گیا، جو خالی نگاہوں سے سامنے دیوار پر لگی تصویر کو دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا ابرو، سب ٹھیک تو ہے نا؟ وہ اس کے ساتھ بیٹھتا بولا، جس پر ابرو نے گردن موڑتے اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ آپ گھر آنا چاہتا ہے، لہجے میں فکر اور بے یقینی لیے اس نے مختصر جواب دیا تھا، جبکہ تاشفین جانتا تھا کہ وہ کس کے بارے میں بات کر رہی ہے۔ جب سے شاہزین ان کی زندگی میں داخل ہوا تھا، تاشفین نے اس میں بہت سی تبدیلیاں محسوس کی تھیں۔ وہ ہر وقت کوئی پریشان رہتی تھی،
اتنے دن گزر جانے کے بعد بھی وہ اس حقیقت کو تسلیم نہیں کر پائی تھی۔ اب تک خاموش تھی تو وجہ صرف صالحہ بیگم تھی، جو اس دن سے اب تک دن اور رات ہسپتال میں شاہزین کے پاس گزارتی۔ اگر کچھ دیر آرام کرنے کے لیے گھر آ بھی جاتی تو اسی کے لیے فکر مند رہتی۔ تمہیں اس پر کوئی اعتراض ہے کیا؟ شاہزین۔ تاشفین کے سوال پر آبرو نے گہری سانس لی۔ اسے تاشفین کو وہ سب بتانا تھا جو اسے پریشان کر رہا تھا۔ ہاں، کیونکہ میں نے اس کا وہ روپ دیکھا ہے جو ہم میں سے کسی اور نے نہیں دیکھا۔ یہ کہتے آبرو مختصراً اسے شاہزین لاشاری سے ہوئی پہلی ملاقات اور دھمکی اور قاتلانہ حملے کے بارے میں بتانے لگی تھی، جس پر تاشفین کچھ لمحے کے لیے تو شدید حیران ہوا، مگر پھر اس نے اطمینان بھرے انداز میں آبرو کی جانب دیکھا۔ آنٹی کیسی ہیں؟ وہ تو یقیناً بہت خوش ہوں گی۔ آبرو نے تعجب سے اس کی جانب دیکھا۔ وہ اسے کیا بتا رہی تھی اور وہ کیا سوال کر رہا تھا؟ جی وہ بہت خوش ہیں، بلکہ ان کی تو دلی مراد پوری ہو گئی۔ آبرو نے بغیر کوئی سوال کیے محض اس کے سوال کا جواب دیا۔ ایک بات پوچھوں آبرو؟ آبرو نے اس کی جانب دیکھتے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ تم نے آنٹی کے چہرے پر وہ اطمینان اور سکون دیکھا ہے جو شاہزین کے آنے کے بعد ان کے چہرے کا حصہ بن گیا؟ آبرو کے ذہن کے پردے پر صالحہ بیگم کا چہرہ لہرایا تھا۔ وہ واقعی اس کے آنے سے بہت خوش تھی۔ کیا تم اپنی امی کی خوشی کے لیے اسے برداشت نہیں کر سکتی؟ وہ براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ کیا پتا وہ اب ویسا نہ رہا ہو جیسا تم سے ملاقات ہوئی تو اس وقت تھا، اور ویسے بھی اب تو اتنی بڑی بیماری سے لڑ رہا ہے۔ آبرو خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ ایک بات بتاؤ آبرو، یہ جو حقیقت ہم سب پر عیاں ہوئی ہے، اس کی سب سے زیادہ اذیت اس نے سہی ہے۔ خود سوچیں کہ ایک انسان پر کیا گزری ہوگی جب اسے معلوم ہوا ہوگا اس کی ساری زندگی محض دھوکہ تھی، اس کے رشتے جھوٹے تھے، اپنے پرائے تھے۔ تاشفین کی باتیں ہمیشہ کی طرح اس پر گہرا اثر چھوڑتی تھیں۔ اس کی ذات کس قدر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی ہوگی، یہ حقیقت اگر تمہارے لیے تسلیم کرنا مشکل ہے تو اس کے لیے بھی آسان نہیں۔ تاشفین سادہ الفاظ میں اسے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کی پہچان، اس کا خاندان، سب کچھ تبدیل ہو گیا۔ اوپر سے اس کی مہلک بیماری، وہ طرز کے قابل ہے آبرو۔ آبرو سپاٹ چہرہ لیے اس کی باتیں سن رہی تھی اور تاشفین اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ چکا تھا۔ میں تمہاری کیفیت اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں آبرو، کہ یہ سب کچھ قبول کرنا آسان نہیں، مگر مجبوریاں انسان سے سب کچھ کروا دیتی ہیں۔ آبرو سمجھ چکی تھی کہ وہ کس بارے میں بات کر رہا ہے، اس لیے میں بس اتنا کہوں گا کہ ہو سکے تو ماضی کو فراموش کرتے ہوئے اسے قبول کرو، اور اور کسی کے لیے نہیں تو صالح آنٹی کے لیے ہی۔ اس سارے معاملے میں تم مجھے ہر پل اپنے ساتھ کھڑا پاؤ گی۔ وہ اپنی بات مکمل کرتے اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ آبرو کا دماغ اب تک اس کی باتوں میں اٹکا ہوا تھا۔ اسے گھر آیا بھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اس وقت لاؤنج میں صالحہ بیگم کے ساتھ بیٹھا تھا، جبکہ کچھ فاصلے پر کھڑی حرم اور رتبہ پہلی بار اس شخص کو دیکھ رہی تھی جو ان کا بھائی تھا۔ کچھ دیر پہلے ہی رابعہ بیگم اس سے مل کر گئی تھی۔ ان سب کے ساتھ بیٹھے اسے اپنا آپ بہت عجیب محسوس ہو رہا تھا۔ جو بھی اس کے پاس آتا وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی جانب دیکھتا اور خاموشی سے انگلیاں مروڑنے اپنی کیفیت پر قابو پانے کی کوشش کرتا۔ اس کی ان سے کوئی بات نہیں ہوئی تھی، یہاں تک کہ آفاق سے بھی، سوائے تاشفین کے جس سے زیادہ تو نہیں مگر مختصر ہم کلامی ضرور ہوئی تھی۔ ان دونوں کا تعارف صالحہ بیگم سے اس نے ان دونوں کا تعارف صالحہ بیگم نے اس سے کروایا تھا۔ ان سب مہمانوں میں اسے صرف تاشفین کی کچھ بھلا اور اچھا محسوس ہوا تھا۔ آبرو اور رزبا کو یہاں چھوڑتے سب مہمان جا چکے تھے۔ سب کے چہرے پر ایک مطمئن تاثر موجود تھا جسے شاہزین محسوس کر سکتا تھا، مگر آبرو کی نظروں میں اپنے لیے سنجیدگی سے واضح دکھائی دے رہی تھی۔ جب جب اسے نظریں ملتی وہ فوراً نگاہوں کا زاویہ بدل دیتی۔ وہ جانتا تھا کہ آبرو چاہے ماضی میں ہوئی ان کی ہر ملاقات فراموش کر چکی تھی، مگر ذہن سے اب بھی اس کے تلخ جملے اور دھمکی نہیں نکال پائی تھی۔ اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید خود پر اتنی دیر ضبط نہ کر پاتا، جبکہ دوسری جانب اگر وہ خاموش تھی تو صرف صالحہ بیگم کی خاطر۔ اس دن تاشفین کی کئی باتوں نے اس پر گہرا اثر چھوڑا تھا۔ رات میں ان سب کے ساتھ کھانا کھاتے آس پاس چھائی خاموشی میں موجود ان سب کی جھجک وہ محسوس کر سکتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ یہ سب قبول کرنا کسی کے لیے بھی آسان نہیں۔ شاہزین کو ہاسپٹل سے گھر واپس چھوڑنے آج فیاض لاشاری خود آئے تھے۔ وہ دونوں لاؤنج میں آمنے سامنے بیٹھے تھے، جبکہ صالحہ بیگم کچھ لمحے پہلے ہی اس کے پاس سے اٹھ کر گئی تھی۔ اسی لمحے رتبہ ٹرے اٹھائے لاؤنج میں داخل ہوئی اور ٹرے ٹیبل پر رکھتے پلٹ گئی تھی۔ شہریار کیسا ہے ڈیڈ؟ شاہزین کے سوال پر فیاض لاشاری کے چہرے پر تاریک سایہ لہرایا تھا، جبکہ اس کے یہ الفاظ رتبہ کی سماعت سے ٹکرائے۔ شہریار کے نام پر وہ ٹھٹکی۔ ایک دم دماغ نے حرکت کی اور اس نام سے منسلک انسان یاد آ گیا تھا، اور یاد ہی عمل کی باتیں اور خدایا وہ کیسے بھول گئی کہ شہریار کسی اور کا نہیں بلکہ فیاض لاشاری کا بیٹا ہے۔ وہ کمرے کے اندر داخل ہوتے دیوار کے ساتھ کھڑی ہو گئی، جہاں وہ بآسانی ان کے مابین ہونے والی گفتگو سن سکتی تھی۔ سرجری کامیاب نہیں ہو سکی شاہزین؟ فیاض لاشاری کی آواز میں اذیت تھی، کرب تھا۔ ان کا جواب سنتے شاہزین کچھ لمحے کے لیے کچھ بول نہ سکا، جبکہ رتبہ کے دماغ نے فوراً سوال بیدار کیا کہ آخر یہ کس کی سرجری کی بات کر رہے ہیں؟ مگر ڈاکٹرز تو بہت پر امید تھے ڈیڈ، شاہزین بے یقینی سے بولا تھا۔
हाँ, मगर हमारे साथ उनकी उम्मीद भी टूट गई। फयाज लाशारी शिकस्तः लहजे में उसकी जानिब देखते बोले थे, वो अब सारी उम्र अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो पाएगा। ये बात उन दोनों से ज्यादा रुतबा के लिए हैरान कौन थी। वो फक चेहरा लिए खड़ी उनकी बातें सुन रही थी। सिर्फ एक हादसे ने मुझसे मेरी दोनों औलादें छीन ली। शाहजहान एक जानिब तुम्हारा सच और दूसरी जानिब शहरियार की माजूरी। और उनकी आवाज में बोले थे। एक आंसू उनकी आंख से निकलता उनके चेहरे पर आ गिरा था। शाहजहान ने आगे बढ़ते उनके हाथ पर हाथ रखा था। आप परेशान ना हो डैड, डॉक्टर से बात करें, आखिर कोई ना कोई हल तो जरूर होगा। कमरे में खड़ी रुतबा कड़ियों से कड़ियां जोड़ते सारी बात समझ गई थी। अब कोई हल बाकी नहीं है शाहजहान, उम्र भर की माजूरी उसका मुकद्दर बन गई है। वो अफसोस भरे अंदाज में बोले थे, जिस पर शाहजहान के पास भी बोलने को कुछ नहीं बचा था। एक बाप के लिए अपनी औलाद को इस हाल में देखना किस कदर तकलीफ दे था, ये सिर्फ वही जानते थे। जबकि दूसरी जानिब रुतबा कुदरत के इस इंतकाम पर हैरान खड़ी थी। अल्लाह ने बर वक्त उसे मुसीबत से निकाल दिया था। बाइज्जत तरीके से किसी बेगुनाह पर तोहमत लगाने वालों को कुदरत का निज़ाम नहीं बख्शता। इंसान किसी के साथ बुरा करते वक्त ये भूल जाता है कि एक ज़ात ऊपर मौजूद है जो हर एक के अच्छे और बुरे अमाल का हिसाब रखती है, और हर इंसान अपने किए अमाल का बदला ज़रूर पाता है। उसे यहाँ आए एक हफ्ता गुजर गया था। गुजरे दिनों के साथ साथ उसकी सेहत में भी कुछ बेहतरी आई थी। वो अक्सर बैठा यही सोचता रहता कि ये छोटा सा घर कितना पुरसकून है। उन्हीं रिश्तों की कशिश उसे वाकई हैरान कर रही थी। सिर्फ चंद दिन गुजरने के बावजूद वो उनके साथ बहुत इत्मीनान और राहत महसूस करता था। उसकी माँ हर लम्हा उस पर जान निछावर करने को तैयार रहती थी। शायद माएँ ऐसी ही होती हैं। दूसरी जानिब उसकी बहनें बहुत कम ही उसके सामने आती थीं, मगर उनकी आंखों में मौजूद सताइश और मध्यम खुशी वो महसूस कर सकता था। हर बार इन सबको देखते उसे बस एक ही ख्याल आता। ज़मीर शिद्दत से मलामत करता कि उन्हें ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुख देने वाला, उनके सर से बाप का साया छीनने वाला और कोई नहीं वही था। जब उन्हें इस हकीकत का इल्म होगा तो वो किस मुंह से उनका सामना करेगा। उसकी सुबह और शाम बस यही बातें सोचते गुजरती थी। जिंदगी ने सही मानों में उसका इम्तिहान लिया था। औंधे मुंह से ज़मीन पर ला पटका था। उसे अच्छी तरह याद था कि अपने ही बाप की मौत पर उसने किन अल्फाज में उनका जिक्र किया था। कैसे किसी की मौत की खबर को मजाक में उड़ा दिया था। किस तरह से वो छोटे घर वालों को आखिर समझते उनके साथ नारवा सलूक रखता था। और सबसे बढ़कर वो यहाँ रुका नहीं बल्कि इस एक औरत पर कातिलाना हमला करवा दिया था कि इस कदर पस्ती का शिकार हो चुका था। उसे किसी से कोई गर्ज नहीं थी। सही गलत की तमीज़ तो वो बहुत दूर। वो अपने ज़ाती मफाद और अना को तस्कीन देने की खातिर हर हद से गुजर गया था। और किस्मत ने उसके साथ कैसा खेल खेला था। शख्स जिस शख्स की मौत का उसने मजाक उड़ाया वो उसका हकीकी बाप था। जिस औरत ने उस पर हमला करवाया वो उसकी बहन थी। इंसान अक्सर पस्ती और गुमराही की हालत में ऐसे काम कर गुजरता है जिनका खमियाजा फिर उसे उम्र भर भुगतना पड़ता है। और शाहजैन के अमाल ने उसे खुद ना सिर्फ दूसरों बल्कि अपने आप से भी नजरें मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा था। वो इस कमरे में बैठा खाली नजरों से सामने दीवार पर लगी उस सादा सी पेंटिंग को देख रहा था। सौल्या बेगम ने अपने कमरे के साथ वाला कमरा शाहजैन के लिए मुख्तस किया था। कुछ देर पहले ही फवाद उसके पास से उठकर गया था। वो आज काफ़ी दिनों बाद उससे मिलने आया था और अब न जाने क्यों एकदम उसके सर में दर्द होने लगा था। सोने की कोशिश में नाकाम ही रहा और फिर बिलाखिर वो अपने कमरे से निकलते सौल्या बेगम के कमरे की जानिब चल पड़ा था। कमरे में दाखिल होते ही उसकी नज़र सामने जायनमाज पर मौजूद सौल्या बेगम पर पड़ी थी, जो नमाज पढ़ रही थी। वो खामोशी से बेड पर जा बैठा। सौल्या बेगम की पुश्त उसकी जानिब थी, इसीलिए वो उसका आना महसूस नहीं कर पाई थी। वो बेड पर बैठे उन्हें देख रहा था। उसने कभी अपने 30 साल ज़िंदगी में नमाज नहीं पढ़ी, ना अपने घर वालों में से किसी को नमाज पढ़ते देखा। वो बहुत गौर से उन्हें देख रहा था। क़याम से रुकू, रुकू से सजदा और सजदे से फिर क़याम। ये सब कितना पुरसकून महसूस हो रहा था। न जाने कितनी देर उन्हें यूं ही देखता रहा। नमाज मुकम्मल करते सौल्या बेगम ने दुआ के लिए हाथ उठाए। काफ़ी देर वो दुआ मांगती रही, जबकि शाहजैन के दिमाग में एक सवाल बेदार हुआ कि क्या उसने कभी यूं हाथ उठाकर अपने रब से कोई दुआ मांगी थी। जवाब फौरन आया था। हाथ उठाकर तो दूर, उसने तो कभी वैसे भी अपने रब को पुकारते उसे कोई दुआ नहीं मांगी थी। दुआ मांगते वो पलटी कि नज़र पीछे बेड पर सर झुकाए बैठे शाहजैन पर पड़ी थी। ये खुशगवार मुस्कुराहट के साथ वो उठ खड़ी हुई। बेटा, तुम कब आए? कुछ चाहिए था क्या? वो उसके आने की मुमकिन वजह सोचते हुए पूछ रही थी, जिस जवाब में शाहजैन ने बस खामोशी से उन्हें देखते नफ़ी में सर हिला दिया था। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना बेटा? वो उसके पास आते उसके चेहरे पर हाथ रखने बोली थी। शाहजैन की आंखों में बेख्तियार आंसू आ गए। हलक में आंसुओं का फंदा महसूस होने लगा। दिल चाहा के फूट फूट कर रोए कि आखिर क्यों उसे इस इन जिंदगी इन लोगों के साथ, अपने घर वालों के साथ ज़िंदगी गुजारना नसीब नहीं हुआ। जी बस वो मैं थोड़ा दर्द था सर में, सोचा कि आपके पास आ जाऊं। उसने बामुश्किल अपनी बात मुकम्मल की। उसकी बात पर सौल्या बेगम मुस्कुराई और उसके साथ बेड पर बैठ गई थी। बहुत अच्छा किया तुमने, अब आओ यहाँ सर रख लो। वो उसे अपनी गोद में सर रखने का कह रही थी। जी। शाहजैन ने उलझन भरी नज़रों से उन्हें देखा। यहाँ सर रखो बेटा।
انہوں نے اپنی بات دہرائی، جس پر شاہزین کچھ لمحے بعد جھجکتے اپنا سر ان کی گود میں رکھ چکا تھا اور اس کا سر دبانے لگی۔ نہ جانے اس لمس کا سر تھا یا ماں کی گود کی تاثیر کے چند لمحوں میں ہی اسے اتنا درد غائب ہوتا محسوس ہوا۔ دیکھنا بس تھوڑی دیر میں ہی تمہارا درد دیکھنا بس تھوڑی دیر میں ہی تمہارا درد بالکل ٹھیک ہو جائے گا، انہوں نے مسکرا کر کہتے اس کا ماتھا چوما تھا۔ شاہزین نم آنکھوں سے اپنی ماں کو دیکھ رہا تھا، جس کے لمس، جس کی ممتا سے محرومی اس کا مقدر بنی تھی۔ اسے یہ احساس بخوبی ہو رہا تھا کہ ان چھوٹے چھوٹے گھروں میں رشتے کتنے خالص اور پختہ ہوتے ہیں۔ کچھ دیر یوں ہی راحت اور سکون محسوس کرتے وہ صالحہ بیگم کی گود میں سر رکھ کے سو گیا۔ وہ کچن سے نکلتی باہر لاؤنج کی جانب بڑھی تھی، جہاں صالحہ بیگم اور شاہزین بیٹھے تھے، مگر اب صرف شاہزین وہاں موجود تھا۔ اس بار رات کو ہی اپنے گھر آ گئی تھی اور آبرو بھی آج شام گھر جانے والی تھی۔ اسے صالحہ بیگم سے ایک اہم بات کرنی تھی، اسی لیے وہ انہیں ڈھونڈتی رہی۔ وہ قدم اٹھاتے وہاں سے جانے ہی والی تھی کہ اس کی نظر شاہزین پر پڑی، جو لاؤنج میں لگا ٹی وی آن کرتے اب ریموٹ ڈھونڈ رہا تھا۔ کچھ فاصلے پر کھڑی آبرو کچھ لمحے اسے دیکھتی رہی اور پھر قدم آگے بڑھاتے لاؤنج میں داخل ہوئی۔ کونے میں پڑی ٹیبل پر رکھے گلدان کے پیچھے سے ریموٹ نکالتے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا تھا۔ اس کی یہ ساری کارروائی شاہزین دیکھ رہا تھا۔ وہ 2 گھنٹے بھی ریموٹ ڈھونڈتا رہتا تو ڈھونڈ نہ پاتا، جبکہ دوسری جانب آبرو سپاٹ چہرہ لیے صرف دل کے کہنے پر اس کی مدد کرنے آئی تھی۔ وہ جانے کے لیے پلٹی کہ شاہزین کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ کیا ہم کچھ دیر بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں؟ اس کا خود سے گریز کرنا وہ محسوس کر سکتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف صالحہ بیگم کی موجودگی میں ہی اس کے ساتھ بیٹھتی ہے اور پھر تب سے اب تک وہ دونوں ایک بار بھی ہم کلام نہیں ہوئے تھے۔ میں تمہارا زیادہ وقت نہیں لوں گا، بس ایک بار میری بات سن لو پلیز۔ آبرو نے زور سے آنکھیں بند کرتے گہری سانس لی اور انہیں سپاٹ تاثرات کے ساتھ ہی پلٹی تھی۔ خاموشی سے قدم اٹھاتے اس کے سامنے رکھے دوسرے صوفے پر جا بیٹھی۔ میں جانتا ہوں یوں کسی کو ایک دم اپنا بھائی مان لینا آسان نہیں، اس نے بات کا آغاز کیا تھا، خاص طور پر تب جب آپ پہلے سے جانتے ہیں کہ کس قدر گرا ہوا انسان ہے۔ وہ خود اپنے لیے ایسے الفاظ استعمال کر رہا تھا۔ آبرو بھی خاموش بیٹھی تھی۔ جو کچھ بھی ہوا، جو باتیں میں نے تم سے کہیں، وہ جانے انجانے میں نہیں کہی تھی۔ میں نے ارادتاً وہ سب کیا تھا۔ تم پر گولی چلوانے والا بھی میں ہی تھا۔ وہ اعتراف جرم کر رہا تھا۔ سامنے بیٹھی آبرو کے تاثرات ایک دم تبدیل ہوئے۔ سامنے بیٹھا شاہزین اس کی آنکھوں میں اپنے لیے ناگواری محسوس کر سکتا تھا۔ یقین مانو کہ اگر اب میرا بس چلے تو میں ماضی میں جا کر سب تبدیل کر دوں۔ اس کی بات پر آبرو استحضائی انداز میں مسکرائی تھی، مگر اب بھی خاموش رہی۔ سامنے بیٹھا شخص اس کے لیے صرف ایک جھوٹا انسان تھا، جو سب کر گزرنے کے بعد معافی کا طلبگار تھا۔ میں نے اپنی ساری زندگی اتنی پستی میں گزاری ہے کہ میں صحیح غلط کی تفریق ہی نہیں کر سکا۔ اس کا لہجہ اور آنکھیں نم ہونے لگی تھیں، جنہیں آبرو محسوس کر سکتی تھی۔ تم نے تب بھی اعلیٰ ظرفی دکھائی اور آج بھی اعلیٰ ظرفی ہی دکھا رہی ہو۔ اتنے دن گزرنے کے بعد اس واقعے کا علم کسی کو نہیں۔ وہ باقی اس کا شکر گزار تھا، جبکہ دوسری جانب آبرو سے کیا بتاتی کہ وہ یہ سب صرف اپنی ماں کی خاطر کر رہی، نہ کہ اس کے لیے۔ میری بس ایک گزارش ہے کہ تم سے کہ خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ وہ دونوں ہاتھ جوڑے آبرو سے مخاطب تھا۔ اس کی اس حرکت پر آبرو ایک دم حیران ہوئی تھی۔ میرا ضمیر مجھے اندر سے کھوکھلا کر رہا، یہ سب باتیں مجھے سکون نہیں لینے دیتی۔ میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، اس لیے میں مرنے سے پہلے اپنے تمام اعمال کی معافی چاہتا ہوں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے اس کے چہرے پر آ گرا تھا۔ میں اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ چکی ہوں۔ بالآخر آبرو نے بات کا آغاز کیا۔ اسی لیے تم مجھ سے نہیں، اللہ سے معافی مانگو، جس کی حدود کا تجاوز تم ساری زندگی کرتے آئے ہو۔ اور ویسے بھی مجھے کیا معلوم کہ تم نے میرے علاوہ اور کتنے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی۔ آبرو کی بات پر شاہزین کے چہرے پر ایک سایہ لہرایا تھا۔ مجھ سے زیادہ بدقسمت بھی کوئی ہوگا کہ جن 2 لوگوں کے ساتھ بہت برا کیا، کائنات نے انہیں رشتہ بنا دیا۔ آبرو نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا۔ وہ اس کے علاوہ کسی اور کی بات کر رہا تھا؟ اسی لمحے صالحہ بیگم اپنے کمرے سے نکلتے اس کی جانب آئی تھی۔ آبرو اور شاہزین کو ساتھ بیٹھا دیکھ کر انہیں خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ اس سے پہلے ان دونوں کی نظر صالحہ بیگم پر پڑتی، ان کے قدم شاہزین کی بات پر رک گئے تھے۔ حیات صدیقی، ہمارا باپ، ان کی موت کا ذمہ دار کوئی اور نہیں بلکہ میں، ان کا اپنا بیٹا تھا۔ یہ الفاظ نہیں بلکہ پگھلا ہوا سیسا تھا جو اس وقت آبرو اور صالحہ بیگم کو اپنے کانوں میں جاتا محسوس ہوا تھا، جبکہ سامنے بیٹھے شاہزین کے آنسو اب اس کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ اس گاڑی میں بیٹھا بدنصیب شخص اور کوئی نہیں بلکہ میں تھا۔ میں نے سڑک پر گرے اس شخص کو ایک بار بھی پلٹ کر نہیں دیکھا تھا۔ وہ ہچکیوں سے رو رہا تھا اپنی بدنصیبی پر، جبکہ آبرو پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اپنی باپ کے موت کے بعد جس شخص کی تلاش میں اس نے اتنا وقت گزارا، وہ آج اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ وہ کچھ فاصلے پر کھڑی صالحہ بیگم کو اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا اس وقت دنیا کا سب سے مشکل کام لگا تھا۔ ہاتھ بڑھاتے انہوں نے دیوار کا سہارا لیا تھا۔ جو شخص اپنے باپ کا قاتل ہو، جس نے اپنی بہن پر جان لیوا حملہ کروایا ہو، اسے اللہ کیسے معاف کرے گا؟ وہ روتے ہوئے بولا تھا۔
ایک دم نظر کچھ فاصلے پر کھڑی صالح بیگم پر پڑی تھی۔ اس کا رنگ فک ہوا، ان کی آنکھوں کے آگے بے یقینی اس کے منہ پر تماچے کی طرح لگی تھی۔ امی، آبرو نے فوراً اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ دونوں کچھ کہتے، صالح بیگم کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا تھا، جسے آبرو سے پہلے شاہزین محسوس کرنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ چکرا کر گرتی شاہزین ان تک پہنچا تھا، مگر ایک نظر اسے دیکھتے وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ آبرو بھاگتے ادھر آئی تھی، جبکہ رتبہ بھی کمرے سے نکلتے وہاں آ گئی تھی۔ شاہزین ان کا سر گود میں رکھ کے زمین پر بیٹھا تھا۔ امی، امی، آنکھیں کھولیں۔ آبرو ان کا چہرہ تھپتھپاتے متفکر لہجے میں بولی تھی، مگر صالح بیگم کی آنکھیں ہنوز بند تھیں، جبکہ شاہزین کی نظریں ان کے چہرے پر آنسوؤں کے مٹے مٹے نشانات پر۔ ایمبولینس کو کال کرو پلیز، وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں آبرو کو مخاطب کرتے بولا۔ آنے والا وقت اسے صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ صالح بیگم کو تیزی سے ہسپتال لے آئے تھے۔ انہیں اسٹریچر پر ڈالتے شاہزین کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ یہ کیا ہو گیا تھا؟ اپنی غلطیوں کا کفارہ ادا کرتے کرتے یہ اسے کیا ہو گیا تھا؟ سارا راستہ آبرو اور رتبہ صالح بیگم کو ہوش میں لانے کی کوشش کرتی رہی، مگر ہر کوشش بے سود رہی۔ ہسپتال پہنچتے ہی صالح بیگم کو فوراً ایمرجنسی میں لے جایا گیا تھا۔ آبرو شاہزین سے ہوئی ہر بات بھول گئی تھی، یاد تھا تو صرف یہ کہ اس کی ماں اس وقت کس حال میں ہے۔ وہ رتبہ کے ساتھ کھڑی بے چینی سے آس پاس دیکھ رہی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ ایک دم نظر کچھ فاصلے پر کھڑے شاہزین پر پڑی، جو بار بار چہرے پر ہاتھ پھیرتے خود کو نارمل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسے دیکھتے آبرو کو ایک دم اس کی ساری باتیں یاد آنے لگیں، اور ساتھ ہی صالح بیگم کا بے ہوش ہونا۔ وہ تیزی سے اس کی جانب آئی تھی۔ میرے باپ کی جان لے کر تمہیں سکون نہیں ملا کہ میری ماں کو بھی اس حال میں پہنچا دی؟ وہ اس کا گریبان پکڑے چیخی تھی۔ رتبہ تیزی سے اس کے پیچھے آئی تھی۔ آبرو کی اس بات پر اس نے ناسمجھی سے اسے دیکھا، جبکہ دوسری جانب شاہزین اس حملے کے لیے بالکل تیار نہیں تھا۔ اگر امی کو کچھ ہوا تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ وہ اس کا گریبان چھوڑتے دور ہٹی، جبکہ سامنے کھڑے شاہزین نے ایک بار پھر نظر اٹھا کر انہیں دیکھا تھا۔ اس میں ان سے نظریں ملانے کی ہمت نہیں تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ زمین پھٹے اور اس میں سما جائے۔ آبرو کچھ دور جاتے گہری گہری سانسیں لینے لگی۔ وہ اپنے حواس کھو بیٹھی تھی۔ رتبہ، اس کے پاس کھڑی رتبہ کو مخاطب کیا تھا۔ اسبا کو کال کرو، اسے کہو جلدی ہاسپٹل پہنچے پلیز۔ وہ خود موبائل نکالتے تاشفین کو فون ملا رہی تھی۔ اس کا نمبر ڈائل کرتے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ آنکھوں کے سامنے بار بار صالح بیگم کا چہرہ آ جاتا۔ ان کی بند آنکھیں وہ خود پر قابو نہیں رکھ پا رہی تھی۔ شاہزین دیوار کی طرف رخ کرتے اپنا سر ٹکاتے آنکھیں منہ چکا تھا۔ یہ سب کیا ہو گیا تھا؟ وہ ایسا تو نہیں چاہتا تھا۔ کیوں وہ ایک بار پھر ان کی زندگی میں تکلیف کی وجہ بن رہا تھا؟ کافی دیر گزرنے کے بعد بھی ڈاکٹرز کی جانب سے کوئی خبر نہیں آئی۔ وہ اضطراب کی کیفیت میں ادھر سے ادھر چکر لگا رہی تھی۔ ایک دم اس کی نظر راہداری سے گزرتے تاشفین پر پڑی تھی۔ وہ اسی جانب آ رہا تھا۔ وہ تیزی سے ان کے قریب آیا۔ چھٹی کی وجہ سے وہ آج گھر پر تھا، ورنہ ہاسپٹل سے اسے اب تک پہنچنے میں صرف 2 منٹ لگنے تھے۔ آنٹی کو کیا ہوا ہے آبرو؟ وہ بالکل ٹھیک تھی تاشفین، مگر پھر ایک دم پتہ نہیں انہیں کیا ہو گیا، وہ بے ہوش ہو گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میرا دل بہت گھبرا رہا۔ اس کی پریشانی اس کے چہرے اور لہجے سے صاف ظاہر تھی۔ اس سے پہلے کہ تاشفین کچھ کہتا، ایمرجنسی روم کا دروازہ کھلا تھا اور ڈاکٹرز باہر آئے تھے۔ وہ سب تیزی سے ان کی جانب بڑھے، جبکہ شاہزین چاہ کر بھی قدم آگے نہیں بڑھا سکا تھا۔ مریض کو میجر ہارٹ اٹیک ہوا ہے، ہم فی الحال کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ بس ان کے لیے دعا کریں، وہ پیشہ ورانہ انداز میں کہتے وہاں سے چلے گئے تھے، جبکہ آبرو ساکت نگاہوں سے انہیں دیکھ رہی۔ ایک دم اس کی حالت آنکھوں کے سامنے آ گئی تھی اور وہ غصے سے شاہزین کی جانب بڑھی تھی، جس کے لیے یہ خبر بہت بھاری تھی۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تمہاری وجہ سے۔ وہ دوبارہ اس کا گریبان پکڑتے چلائی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ سامنے کھڑے شخص کو یہاں سے کہیں دور بھیج دیتی، ہمیشہ کے لیے۔ تم کیوں آئے ہو ہماری زندگیوں میں؟ وہ شکستہ لہجے میں اسے پوچھ رہی تھی، جبکہ اس کی آنکھیں نم شاہزین دیکھ سکتا تھا۔ تاشفین تیزی سے اس کے پاس آیا تھا۔ آبرو چھوڑے سے۔ وہ اسے پیچھے کرنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر آبرو کے حواسوں پر صرف ایک بات سوار تھی، میں اپنے ساتھ ہوئی ہر زیادتی تو معاف کر سکتی ہوں، پر اگر امی کو کچھ ہوا تو پھر میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی، میں بتا رہی ہوں، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ وہ پیچھے ہٹتے بولی۔ اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ وہ پہلی بار یوں اپنے حواس کھو بیٹھی تھی، ورنہ اپنے خول میں سمٹا رہنا اس کی عادت تھی۔ دعا کرو کہ امی کو کچھ نہ ہو، وہ شاہزین سے کہتی تاشفین کی جانب آئی تھی، جبکہ رتبہ اب تک اس کی بات سمجھنے سے قاصر تھی۔ شاہزین اس وقت خود کو اس دنیا کا سب سے بدقسمت انسان تصور کر رہا تھا، جس کے باپ کے بعد اس کی ماں بھی اس کی وجہ سے بستر مرگ پر پڑی تھی۔ میں آپ سے کہتی تھی نا کہ یہ ویسا ہی ہے، بالکل نہیں بدلا۔ جب سے ہماری زندگی میں آیا ہے ہماری خوشیاں۔ وہ رونے لگی تھی، نہ جانے کیوں وہ آج خود کو بے بس محسوس کر رہی تھی۔ اپنے آنسوؤں پر آج اس کا کوئی اختیار نہیں تھا۔ حوصلہ رکھو آبرو، انشاءاللہ آنٹی بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔
मैं बात करता हूँ डॉक्टर से, वो उसे तसल्ली देते बोला था, जिस पर आबरू ने अपना चेहरा साफ करते इस बात में सर हिला दिया था। अस्पताल की राहदारी में इस वक्त आबरू के साथ राबिया बेगम और रुतबा भी मौजूद थी, जबकि कुछ फासले पर यूनिफॉर्म में खड़ी हुरम के साथ इसबा बैठी थी। फारूक सबके साथ हुरम को भी कॉलेज से ले आया था। डॉक्टर्स की जानिब से दोबारा कोई खबर मौसूल ना हुई थी, जबकि ताशमीन भी तब से डॉक्टर्स के साथ अंदर ही मौजूद था। कुछ फासले पर खड़ा शाहजैन बार बार बंद दरवाजे की जानिब देखता। उसे अपनी सांसों की रफ्तार कम जबकि धड़कन बहुत तेज महसूस हो रही थी। वो सब यूं ही बैठे थे कि एकदम इमरजेंसी का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर्स के साथ अश्विन भी बाहर आया था। आबरू तेजी से उसकी जानिब बढ़ी। आंटी को होश आ गया। वो खुशी की खबर साथ लाया था। शाहजैन तेज तेज कदम उठाता उनके पास आया, मगर उनकी हालत अभी ठीक नहीं। ताशमीन ने वजाहत दी, जबकि अब डॉक्टर्स उन्हें मज़ीद तफसील से आगाह कर रहे थे। क्या मैं उनसे मिल सकती हूँ? आबरू के लहजे में बेचैनी थी। जी, मगर प्लीज़ कोशिश कीजिएगा कि उनसे ज़्यादा बात मत करें। डॉक्टर वजाहत देते चले गए। आबरू अंदर जाने के लिए कदम बढ़ाने लगी कि ताशमीन की मध्यम आवाज़ उसकी समाज से टकराई थी। आंटी बार बार शाहजैन का नाम ले रही हैं। मेरा ख्याल है कि उसे भी आंटी के पास जाना चाहिए। आबरू ने कर्ब से आंखें बंद करते इस बात में सर हिला दिया था, और वो अंदर दाखिल हो गए सामने बिस्तर पर मौजूद औरत उसकी दुनिया थी। वो तकरीबन भागकर उनके पास गई और उनका माथा चूमते हाथ उनके हाथ अपने हाथों में ले लिए थे। ये लम्हा उसे सुकून महसूस कर रहा था, जबकि शाहजैन ने उसी लम्हे अंदर कदम रखा। उसे ज़िंदगी में वाहिद पुरखलूस सच्चा और खूनी रिश्ता नसीब हुआ था, मगर उसकी बदनसीबी के इस बार भी उसे कहीं का नहीं छोड़ा था। वो कदम उठाता उनके पाँव की जानिब बढ़ा। सौले बेगम उसे ही देख रही थी कि कुछ लम्हे बाद वो उनके पाँव पकड़कर रोने लगा। मुझे माफ़ कर दें अम्मी, मुझे माफ़ कर दें। वो रोते हुए एक ही जुमला दोहरा रहा था। सौले बेगम ने तड़प कर उसकी जानिब देखा, जबकि आबरू भी उसकी इस हरकत पर हैरान थी। काश मैं आप लोगों की ज़िंदगी में ना आता, बल्कि काश मैं पैदा ही ना हुआ होता। वो आंसुओं के साथ रो रहा था। इधर आओ बेटा। सौले बेगम की नकाहत ज़दा आवाज़ उनकी समाज से टकराई। वो कदम उठाता उनके पास आ गया था। खुदा के लिए मुझसे नाराज़ मत हों, मुझे माफ़ कर दें। अगर आपने मुझे माफ़ ना किया तो मेरा ज़मीर मुझे चैन से मरने भी नहीं देगा। वो हाथ जोड़े उनके सामने खड़ा था। आबरू को बेख्तियार उसकी हालत पर तरस आया। कानों में ताशवीन की बात गूंजी। वो वाकई काबिल रहम था। मैंने तुम्हें माफ़ किया बेटा, तुम्हारे हर अमल के लिए तुम्हें माफ़ कर दिया। और याद रखना कि माएँ कभी अपनी औलाद से नाराज़ नहीं होती। उनके लिए बोलना बेहद दुश्वार था, मगर अपनी औलाद के लिए वो ये अज़ियत भी बर्दाश्त कर गई थी। शाहजैन ने रोते उनका हाथ थामा और उसे चूमते अपनी आंखों से लगा लिया था। सौले बेगम की नज़रें अब आबरू की जानिब थीं। आबरू, तुम अपना और बाकी सबका ख्याल रखना। उनकी आवाज़ मद्धम होने लगी। आबरू ने झुककर एक बार फिर उनका माथा चूमा। दरवाजे में खड़ी इस बार रुतबा हुरम भी कुछ कदम आगे आई थी। सौले बेगम ने एक नज़र अपने अतराफ खड़ी अपनी औलाद को देखा। एक आंसू उनकी आंख से निकलते उनके रुखसार पर आ गिरा था। आसूदा मुस्कुराहट उनके लबों का हिस्सा बनी और अपनी आंखें मूंद गई थी, शायद हमेशा के लिए। अम्मी, अम्मी, उनकी जानिब से गहरी खामोशी महसूस करते आबरू ने उन्हें पुकारा था, मगर कोई भी जवाब ना पाते उसकी परेशानी में इजाफा हुआ। ताशमीन, ताशमीन, डॉक्टर, डॉक्टर। वो तेजी से भागते हुए बाहर गई थी, जबकि पीछे बिस्तर पर मौजूद सौले बेगम के चेहरे पर सुकून था, मौत का सुकून। उन्हें इंतजार करते काफ़ी वक्त बीत गया था, मगर अब तक डॉक्टर्स की तरफ से कोई खबर मौसूल नहीं हुई थी। सौल्या बेगम की हालत ने उनकी परेशानी में इजाफा कर दिया था। कुछ देर पहले सबरीना भी ज़ावियार के साथ यहाँ आ गई थी। सौल्या बेगम की हालत को मद्देनज़र रखते ताशमीन ने उन्हें जल्दी में यहाँ बुला लिया था। शाहजैन इन सबसे दूर फासले पर आंखें बंद किए खड़ा था। उसका दिल अब उसे अनकरीब बहुत कुछ बुरा होने का अंदिया दे रहा था। दीवार के साथ खड़ी आबरू की निगाह यकटक इस बंद दरवाजे की जानिब थी। उसकी आंखें साकित, जबकि चेहरा बेतासुर था। कानों में सौल्या बेगम की कुछ देर पहले कही गई बातें गूंज रही थी। इसबा हुरम को साथ लगाए बेंच पर बैठी थी, जबकि सबरीना और राबिया बेगम इन सबको तसल्ली देने की पूरी कोशिश कर रही थी। एकदम ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला था। इस बार भी डॉक्टर्स के साथ ताशमीन बाहर आया था। आबरू ने फौरन उसकी जानिब देखा। ताशमीन का चेहरा, उसकी आंखें आबरू को सब समझाने के लिए काफ़ी थी। वो इस बार बुरी खबर लाया था। सब तेज़ी से डॉक्टर्स की जानिब आए थे, सिवाय आबरू और शाहजैन के। हमने अपनी पूरी कोशिश की, मगर सॉरी, हम उन्हें नहीं बचा सके। वहाँ खड़े हर इंसान पर यह खबर क़यामत बनकर टूटी थी। आबरू ने बेख्तियार दीवार का सहारा लिया था। उसे ज़मीन अपने पाँव से निकलती हुई महसूस हुई थी। आसपास एकदम आहों और सिसकियों की बुलंद आवाज़ें। आबरू अपने कानों पर हाथ रखते नफ़ी में सर हिलाने लगी। ये क्या हो गया? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा, वो ज़हनी अंदाज में सर नफ़ी में हिलाते हुए बोली थी। ताशमीन तेज़ी से उसके करीब आया था। ताशमीन, ये आंखों से बहते आंसू, फूली हुई सांस। उसकी हालत देखते ताशमीन ने उसे फौरन अपने साथ लगा लिया था। आज से पहले उसने कभी उसे यूं टूटा हुआ नहीं देखा था, जबकि पीछे खड़े शाहजैन को इस लम्हे खुद से शदीद नफरत हो गई थी। वो कातिल था उनकी खुशियों का, उनकी ज़िंदगी का सुकून छीनने वाला सिर्फ वो था। उसका दिल चाहा कि वो इसी लम्हे खुद को
ख़त्म कर ले, उनकी ज़िंदगियों से निकल जाए, कहीं दूर चला जाए। कुछ लम्हे बिल्कुल साकित खड़ा रहा। एकदम उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और दूसरे लम्हे वो 6 फुट का आदमी पूरे कद से ज़मीन पर गिरा था। इस कमरे में बिस्तर पर आज वो तनहा बैठी थी। नरमी से बिस्तर पर हाथ फेरते एक आंसू उसकी आंख से निकलते बिस्तर पर गिरा और कुछ लम्हे बाद जज्ब हो गया। पर यह सिलसिला कुछ देर तक जारी रहा। आसौले बेगम की तदफीन हुए 4 दिन गुजर गए थे। आबरू इस वक्त उनके कमरे में उनकी तस्वीर हाथों में लिए बैठी बेआवाज़ रो रही थी। घर में सोगवार सी फिजा कायम थी। सौले बेगम के जाने के बाद उनकी ज़िंदगी के सब रंग फीके पड़ गए थे। वो अब सही मानों में यतीम हो गए थे। तस्वीर को सीने से लगाते उसकी आंखें बंद थीं। ज़हन के पर्दे पर सौले बेगम का कफन में लिपटा चेहरा लहराने लगा था। उसे अब भी उनके चेहरे का इत्मीनान याद था। वो कितनी पुरसकून थी। आबरू हयात सिद्दीकी की मौत पर शदीद सदमे के बायस ना रोई थी, मगर सौलिया बेगम की वफात पर उसके आंसू ना रुक रहे थे और अपने आप पर इख्तियार खो चुकी थी। शायद अब वो जानती थी कि उसकी ज़िंदगी का वाहिद बेलौस रिश्ता भी वो खो चुकी है। उस रोज़ शाहजहान की तबीयत बहुत बिगड़ गई थी, मगर उसकी शदीद आरज़ू पर सौले बेगम की तदफीन से पहले उसे एम्बुलेंस पर आखिरी बार उनका चेहरा दिखाने लाया गया था। उस रोज़ भी आबरू ने रोते शाहजहान को खाली नज़रों से देखा था। वो उनका सब कुछ छीन चुका था, इनका बाप, इनकी माँ, इनका सकून और इनकी खुशियाँ। न जाने हर बार उनकी खुशियाँ इतनी मुख्तसर क्यों होती थी। वो सब कितने खुश थे। रुतबा की मंगनी के बाद खास तौर पर सौलिया बेगम, जो अपने एक और फ़र्ज़ के पूरा होने पर खुदा की बेहद शुक्रगुजार थी। शाहजहान के मिलने पर काफ़ी अरसे बाद उसने उनकी आंखों में आंसू देखे थे, मगर वो जानती थी कि वो उसकी वापसी पर भी बहुत खुश थी। उसे आज एहसास हो रहा था कि वो अपने सब रिश्तों में सबसे ज़्यादा मोहब्बत अपनी माँ से करती थी। आंखों के सामने उनका चेहरा आता, कानों में उनकी आवाज़ गूंजती, चेहरे पर उनका लम्स महसूस कर होता, और मगर अफसोस कि वो अब इन सब से महरूम हो गई थी। आबरू ने गहरी सांस लेते अपना आंसुओं से भीगा चेहरा साफ किया और उनकी तस्वीर चुमते सीने से लगा ली थी। वो जानती थी कि उसकी बाकी बहनें भी इसी वक्त इसी तकलीफ और गम से गुजर रही हैं, मगर इस बार वो उनका हौसला देते खुद हिम्मत हार जाती। उसे मालूम था कि शाहजहान की तबीयत उस दिन से सही तरह संभली नहीं, मगर आबरू ने एक बार पलटकर उसका हाल नहीं पूछा था, क्योंकि वो नहीं थी आला जरा। उस सब के बाद उसे माफ़ नहीं कर सकती थी। जिस शख्स का वजूद हर बार उनकी ज़िंदगी में दुख लाया, आखिर वो उसे कैसे माफ़ कर सकती थी। अस्पताल के कमरे में मध्यम रोशनी थी। दीवार पर लगी घड़ी टिक टिक खामोशी को मजीद नुमाया कर रही थी। वो बेड पर लेटा वो बेड पर लेटा छत को खाली नज़रों से देख रहा था। सूजी हुई वीरान आंखें, चेहरे पर अजियत भरे तासुरात के साथ वो वाकई काबिल रहम लग रहा था। चेहरे पर आंसुओं के मिटे मिटे निशानात के साथ उसकी आंखें खुश थीं, मगर दिल खून के आंसू रो रहा था। बज़ाहिर वो पुरसकून नजर आ रहा था, मगर उसके दिल और दिमाग में एक तूफान था। वो खुद को सिर्फ एक जिंदा लाश महसूस कर रहा था। सौल्या बेगम के जाने की खबर ने जैसे उसके अंदर मौजूद जिंदगी की मध्यम रोशनी भी छीन ली थी। वो बार वो बार बार अपने जहन में वो लम्हा दोहराता। डॉक्टर्स के अल्फाज कानों में गूंजते कि हम मरीज को नहीं बचा सके। इसके बाद वक्त जैसे शाहजहान लाशारी के लिए थम गया था। अब वो हर लम्हा खुद से लड़ रहा था। न जाने एकदम ऐसे क्या हुआ कि खुश आंखों से बहते आंसू भुचकियों के साथ रोने लगा। वो किस कदर बदनसीब था। इन लोगों की ज़िंदगी में जाते उनकी सारी खुशियाँ गमों में बदल दी। उसे बार बार अपनी बहनों के चेहरे याद आते। उनकी अजियत का जिम्मेदार वही था, पहले हयात सिद्दीकी और अब सौल्या बेगम। आखिर उनकी हर तकलीफ के पीछे वो क्यों होता था। काश काश मैं उनकी ज़िंदगी में कभी वापस ना आता। उसकी आवाज़ इतनी धीमी थी कि उसकी रसाई सिर्फ उसके कानों तक ही थी। किसी का बड़े से बड़ा नुकसान करके ज़रा भी परेशान ना होने वाला शाहजहान आज किसी की खातिर फूट फूट कर रो रहा था। नज़रों के सामने बार बार कफन में लिपटा सौल्या बेगम का चेहरा आता था, जिससे उसकी अजियत में मजीद इजाफा हो जाता। उसे उसे याद था कि सौल्या बेगम अपने आखिरी वक्त में उसे माफ़ कर चुकी थी। वो उनका आखिरी लम्स वो नहीं भूल सकता था। खिड़की के उस पार शाम ढलते ही आसमान पर सुर्खी फैलने लगी थी, गोया आज कुदरत भी इस गम में उसके साथ शरीक हो। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था। वो फर्श पर सर दोनों घुटनों में गिराए हुए बैठी रो रही थी। आज सुबह ही आबरू ने ज़बरदस्ती उसे राबिया बेगम के साथ इधर भेजा था। वहाँ जब भी वो सौल्या बेगम की कोई चीज़ देखती या उनके कमरे में जाती, तो उसका खुद पर इख्तियार न रहता। रो रो कर वो अपना हाल ख़राब कर लेती, जिससे उसकी तबीयत मुतासिर हो रही थी। कल शाम में वो एकदम रोते रोते बेहोश हो गई थी, जिस पर आबरू ने उसे राबिया बेगम के साथ भेजने का फैसला कर लिया था, ताकि उसकी तबीयत में कुछ बेहतरी आ सके। जबकि खुद वो रुतबा और हुर्रम के साथ वहीं घर पर मौजूद थी। आज एक हफ्ता हो गया था, मगर उसे सब्र नहीं आया था। गम था ही बहुत बड़ा। ये एहसास उसके लिए जानलेवा था कि अब उसकी माँ इस दुनिया में नहीं रही। वो हर वक्त रोती रहती और अभी वो बेआवाज़ आंसू बहा रही थी। दरवाज़ा खुलने की आहट पर उसने सर उठाया नहीं था। कमरे में छाए अंधेरे को एकदम रोशनी में तब कमरे को छाए अंधेरे
को एकदम रोशनी ने निगल लिया था। इसबान ने सर उठाते सूजी हुई आंखों से कमरे में दाखिल होने वाले आफाक को देखा, जो ट्रे हाथ में उठाए उसे ही देख रहा था। इसबान ने वापस अपना सर झुका लिया था। आफाक कदम उठाता उसके पास आया और ट्रे बेड पर रखते उसने इसबा को पुकारा था। इसबा, इसबा। उसे कंधों पर हाथ रखते उसकी नज़र उसके बिखरे बालों पर गई थी। उठो, शाबाश, आओ ऊपर बैठो। आफाक ने उसका हाथ थामा था, जिस पर इसबा ने उसके चेहरे की जानिब देखा। नहीं, मैं यहीं ठीक हूँ, वो रुंधी हुई आवाज़ में बोली थी। प्लीज़ इसबा ऊपर बैठो, मैं तुम्हारे लिए खाना लाया हूँ। आफाक ने उसकी हालत देखी, वो शदीद बीमार नजर आ रही थी। प्लीज़, आफाक ने उसे सहारा देते हुए हाथ बढ़ा आफाक ने उसे सहारा देने के लिए हाथ बढ़ाया था। जिसे कुछ लम्हे देखते असमा ने गहरी सांस ली और फिर उसका हाथ थामते उठ खड़ी हुई थी। आफाक, मुझे कुछ नहीं खाना, वो मध्यम आवाज़ में बोली। कमजोरी के बायस उसे सुबह से चक्कर आ रहे थे, मगर उसे इतनी परवाह थी क्या? तुमने कल रात से कुछ भी नहीं खाया इसबा, इस तरह तो तुम बीमार पड़ जाओगी। प्लीज़, ज़्यादा नहीं तो बस थोड़ा सा खा लो। वो उसके बिखरे बाल समेटते उन्हें बांध रहा था। मुझे नहीं खाना आफाक, वो बज़िद। आफाक उसके सामने बैठ चुका था। अपनी सेहत की खातिर बस थोड़ा सा खा लो। उसने प्लेट उसके सामने रखी थी। मैं ठीक हूँ आफाक, मुझे कुछ नहीं हुआ। वो एक बार फिर रोने लगी। इस तरह मत रो इसबा, सब्र करो। आफाक प्लेट उठाते आगे हुआ था। मुझे सब्र नहीं आ रहा आफाक, मैं भूल नहीं पा रही। मैं आफाक ने उसे अपने साथ लगा लिया था। वो हिचकियों से रो रही थी। उसकी हालत आफाक को भी शदीद तकलीफ दे रही थी। हौसला रखो इसबा और प्लीज़ मत रो। तुम्हारे रोने से ममानी को तकलीफ होगी। जब वो अपनी ज़िंदगी में तुम्हें दुखी नहीं देख सकती थी तो अब भी तुम्हारे आंसू उन्हें तकलीफ देंगे। हौसला रखो, वो उसके बाल सहलाता कह रहा था, जबकि इसबा आंखें बंद किए बेआवाज़ रो रही थी। कोर्ट से वापसी पर आज उसे देर हो गई थी और अब वो किचन में खड़ी खाना बनाने में रुतबा की मदद करवा रही थी। घर का खालीपन, हर सू छाई उदासी, खामोशी, पूरे घर में एक सोगवार फिजा कायम थी। खाना तैयार करते वो बाहर आई, खुरम को कमरे से बुलाते उसे। अब वो तीनों टेबल पर बैठी हुई थी। सौले बेगम की खाली कुर्सी को देखते हर बार उनका दिल एक बार फिर तकलीफ से कटने लगता था। आज उन्हें इस दुनिया से गए 2 हफ्ते हो गए थे, मगर उनका दुख अब भी ताज़ा था। चंद लुकमे हलक से उतारते रुतबा और हुरम अपने कमरे में चली गई, जबकि अबरू सामने रखी प्लेट को देखते गहरी सोच में गुम थी। उसे वापस कोर्ट जाते 4 दिन हो गए थे। जिंदगी को मामूल पर लाने की उसकी कोशिश नाकाम हो रही थी। वो इन्हीं सोचों में गुम थी कि एकदम बेल की आवाज़ ने उसे अपनी जाने मुतवज्जा कर लिया था। वो दुपट्टा सर पर ओढ़ते उठ खड़ी हुई, कदम बाहर की जाने बढ़ा दिए। दरवाज़ा खोलते उसकी निगाह सामने खड़े ताशमीन पर पड़ी थी, जो पिछले 1 हफ्ते से रोज़ रात को खुद उससे मिलने आता था और अब तक उसने एक बार भी उसे वापस ले जाने की बात नहीं की थी, क्योंकि वो उसके हालात को अच्छी तरह समझता था, उसका एहसास करता था। इस बार भी इस शख्स की एहसानमंद थी। अंदर दाखिल होते उसने सलाम किया और उसके पीछे चल दिया था। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? कल रात उसे तेज़ बुखार था, जिसके बावजूद वो आज कोर्ट गई थी। काफ़ी बेहतर है, मुख्तसर जवाब देते वो लाउंज में दाखिल हुई। टेबल पर पड़े बर्तन उठाते उसने ताशमीन को मुखातिब किया। खाना लाऊं आपके लिए? जिस पर ताशमीन ने नफ़ी में सर हिला दिया। चाय पियेंगे? इस बार भी उसने नफ़ी में गर्दन हिला दी। मैं बस कुछ देर तुम्हारे साथ बैठना चाहता हूँ, कुछ ज़रूरी बातें करनी। ताशमीन की बात पर वो इस बात में सर हिलाते बर्तन उठाने लगी और थोड़ी देर बाद उसके साथ लाउंज में रखे सोफे पर बैठी हुई थी। आबरू, तहम्मुल से मेरी बात सुनना। उसने ये कहते आबरू का हाथ थामा था कि उसकी हिद्दत महसूस करते उसने हाथ फौरन उसके माथे पर रखा। तुम्हें तो अभी बुखार है आबरू, दवाई ली तुमने? आबरू ने नफ़ी में सर हिला दिया, जबकि ताशमीन की नज़रें उसके बुझे हुए चेहरे पर थी। वो संजीदा तासुरात लिए खाली निगाहों से उसे देख रही थी। वो गवाह था कि उसने ये वक्त किस अजियत में काटा है। वो फौरन उठकर अंदर गया था और कुछ देर बाद दवाई वो खा चुकी थी। अपना ख्याल रखो अबरू, अगर तुम खुद बीमार पड़ गई तो बाकियों को कौन संभालेगा? आबरू ने पानी का गिलास रखते इस बात में सर हिला दिया। कुछ देर के लिए उनके दरमियान खामोशी छा गई कि ताशमीन की आवाज़ उसकी समाज से टकराई। आबरू, मेरा ख्याल है कि अब हमें कोई फैसला करना होगा। आबरू ने सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा। हम यूं रुतबा और हरम को अकेले घर पर नहीं छोड़ सकते। ताशमीन मुनासिब अल्फाज में अपनी बात उस तक पहुंचा चुका था, जबकि दूसरी जानिब आबरू भी इस बात पर समझ गई थी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं ताशमीन, मगर इस घर को छोड़ने के लिए मेरा दिल राजी नहीं है। उसके लहजे और आंखों की नमी ताशमीन महसूस कर सकता था। मैं जानती हूँ कि हमें ये घर छोड़ना होगा, मगर मैं यहाँ से जाना नहीं चाहती। उसने अपने हलक उसने अपनी मुश्किल उसके सामने रखी थी। ताशमीन को उस पर बहुत तरस आया था। वो एक मजबूत औरत थी, मगर इस वक्त उसकी हालत देखते हुए कोई भी इस बात पर यकीन नहीं करता। आप मेरे मेरे साथ आएं। वो उठ खड़ी हुई, जिस पर ताशमीन भी उसके पीछे चल पड़ा था। वो उसे सौले बेगम के कमरे में ले आई थी। ये घर छोड़ते वक्त मैं इस कमरे को कैसे बंद करूंगी ताशमीन?
एक आंसू उसकी आंख से निकलकर उसके रुखसार पर आ गिरा था। ये सब चीज़ें मैं कैसे छोड़कर जाऊंगी? वो टेबल पर रखा सौल्या बेगम का चश्मा, उनकी तस्वीर, उनकी दवाएं सब उठाते बोली थी। ताशमीन ने हाथ आबरू के शानों पर रखे। हौसला रखो आबरू, मत रो। ताशमीन के उस जुमले पर वो अपना जब्त खो बैठी और बेआवाज रोने लगी थी। वो इतनी खुश थी ताशमीन, वो क्यों हमें छोड़कर चली गई? वो रोते हुए बोली थी। इस बार ताशमीन ने उसे बेड पर बिठाया। आबरू, आबरू, इधर देखो मेरी तरफ। उसका चेहरा हाथों में लिए ताशमीन ने उसे पुकारा था। प्लीज मत रो, जैसा तुम चाहोगी वैसा ही होगा। जितना चाहोगी वक्त लो, आराम से सोचो, मगर यूं रोकर खुद को हल्कान मत करो प्लीज। उसके आंसू ताशमीन के दिल पर गिर रहे थे, और अगर वो तकलीफ में थी तो ताशमीन भी बेसकून था। जबकि दूसरी जानिब आबरू जानती थी कि अब ना चाहते हुए भी यह हकीकत तस्लीम करनी होगी कि सौल्या बेगम के जाने के बाद उनकी ज़िंदगी में कुछ भी वैसा नहीं रहेगा जैसा पहले था। ये घर छोड़ने का फैसला बेहद तकलीफ दे, मगर वो हालात और वक्त की ज़रूरत थी। वो डॉक्टर से बात करते अब शाहजैन के पास जा रहे थे। कमरे में दाखिल होते मंजर हमेशा की तरह पुराना था। वो बिस्तर पर आंखें मूंदे लेटा था। सौल्या बेगम की वफात के बाद उसने बात करना मुकम्मल तर्क कर दी थी। वो जब भी उसके पास आते वो उन्हें इसी हालत में मिलता था। सौल्या बेगम के जनाजे पर वो फूट फूट कर रोया था। फयाज लशारी ने कभी नहीं सोचा था कि वो उसे इस हाल में भी देखेंगे, और इस रोज़ के बाद एक गहरी चुप उसकी ज़िंदगी का खासा बन गई थी। वो अंदर आकर कुछ फासले पर रखे सोफे पर बैठ गए। वो डॉक्टर से ताशमीन की अगली केमोथेरेपी का पूछने लगे थे, क्योंकि वो उसके इलाज के बाद एक बार फिर शहरियार के पास जाना चाहते थे। डैड, आहट महसूस करते शाहजैन ने आंखें खोली थी। वो उनकी जानिब देखते उन्हें पुकारने लगा, जिस पर फयाज लशारी को ताज्जुब हुआ था। वो तेजी से उसके पास गए। हाँ बेटा, बोलो। वो उसके पास खड़े मुस्कुराते हुए बोले। आपसे रब्ता किया किसी ने? उसके सवाल पर फयाज लशारी की मुस्कुराहट सिमटी थी। वो जानते थे कि वो किसकी बात कर रहा है, जबकि उनकी खामोशी शाहजैन को उसके सवाल का जवाब दे चुकी थी। मुझे मालूम है कि उन्होंने रब्ता नहीं किया होगा। जाहिर है उन्हें करना ही नहीं चाहिए। आखिर अपनी खुशियों के कातिल से ताल्लुक कौन रखना चाहता है? वो संजीदगी से बोल के तलखी से मुस्कुरा दिया था, जिस पर फयाज लाशारी फौरन बोलने लगे। नहीं बेटा, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं। उनका जख्म अभी ताज़ा है, वक्त गुजरने के साथ वो संभल जाएंगे, और इसमें मेरा कसूर है डैड। वो उनकी बात काटते बोला। ना मैं उनकी ज़िंदगी में वापस आता और ना उनके साथ ऐसा होता। इस सब के पीछे सिर्फ मैं हूँ। ऐसी बात नहीं है शाहजैन, तुम्हारा यूँ ज़िंदगियों में आना तय था, और सिर्फ उनकी नहीं बल्कि तुम्हारी ज़िंदगी में भी तो पहुँचाला है। तुम्हारी हकीकत, असल पहचान, और सबसे बढ़कर तुम्हारी बीमारी। वो उसे तसल्ली दे रहे थे। ये सब मेरे अमाल का नतीजा है डैड। बेशक अभी जो हुआ इसमें मेरा कोई कसूर नहीं, मगर इस सारे वाक़यात के पीछे मैं ही गुनहगार हूँ, जिनका खमियाजा मैं अब भुगत रहा हूँ। वो वजाहत करता कह रहा था। चले मान लिया कि मुझे मालूम नहीं था कि उस रोज़ मेरी गाड़ी से मरने वाला शख्स मेरा बाप है, मगर क्या मुझे एक मरे हुए इंसान के बारे में इस तरह बात करनी चाहिए थी, जिस तरह मैंने की? क्या मुझे इंसानियत की खातिर उस वक्त सड़क पर रुककर उसकी मदद नहीं करनी चाहिए थी? फयाज लशारी खामोशी से उसकी बात सुन रहे थे। छोटे घर के लोगों और कंपनी के मुलाजिमीन को हकीर समझना भी मेरे इख्तियार में था डैड। उसकी बात बिल्कुल दुरुस्त थी। और हाँ, बात तो यहाँ ख़त्म नहीं होती। सच्चाई जानते हुए भी सिर्फ अपने दोस्त को बचाने की खातिर एक औरत पर कातलाना हमला करवाना भी मेरे इख्तियार में था डैड। और मुझे मेरे किए इन सब अमाल की सज़ा मिल रही है। फयाज लशारी के पास कहने को कुछ भी नहीं था, क्योंकि उसकी हर बात बिल्कुल ठीक थी। उसे हर उस चीज़ का एहसास हो रहा था जो वो चाहते थे, मगर अफसोस कि अब बहुत देर हो गई थी। रही बात मेरी बीमारी, तो ये भी तो मेरा किया धरा है। नुकसानात जानते हुए भी अपने जिस्म को इस नशे की आदत लगाने वाला मैं ही था। वो खामोश हुआ, गहरी सांस ली, फिर बोलने लगा। मैं चाहूँ तो खुद भी कोशिश कर सकता हूँ, मगर मुझे मालूम है कि मेरी दुआ कबूल नहीं होगी। इसीलिए डैड, क्या आप मेरे लिए एक दुआ करेंगे? उसने लहजे में मान लिए फयाज लशारी की जानिब देखा। मायूस मत हो बेटा, मुझे बताओ, मैं ज़रूर दुआ करूँगा। वो मुस्कुराए थे। आप दुआ कीजिए कि मैं जल्द अज जल्द मर जाऊँ। फयाज लाशारी के तासुरात पल में बदले। उन्हें इस बात की तवक्को हरगिज़ नहीं थी। ये तुम क्या कह रहे हो शाहजैन? ऐसी मैं और जीना नहीं चाहता डैड। जितनी ज़िंदगी मुझे खुदा ने दी मैंने उसे बर्बाद कर दिया। न जाने कितने लोगों ने मेरी ज़ात की बदौलत तकलीफ़ उठाई होगी। इसीलिए मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से अब कोई भी और मज़ीद तकलीफ़ उठाए। वो पहले दूसरों के लिए संगदिल हुआ था, मगर आज उसने अपने लिए सिपाही का इंतखाब कर लिया था। वो अपने कमरे की सफाई करते कुछ देर पहले ही फारिग हुई थी। अब बारी सारा सामान समेट कर पैक करने की थी। 2 दिन बाद ये घर हमेशा के लिए छोड़कर जाने वाली थी। इस घर के दरो दीवार उसे कितने अजीज थे, सिर्फ वही जानती थी। चाहे उन्हें यहाँ रहते हुए ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था, मगर इस घर में अपनी माँ के साथ गुजरा हर लम्हा उसे याद था। अपनी ज़ात की हर बुराई वो यहाँ आने से पहले खुद से दूर कर चुकी थी। इस घर में सौल्या बेगम के साथ गुजारे लम्हे,
اس کے لیے بہت قیمتی تھے۔ صالح بیگم کے ساتھ اس گھر میں سب سے زیادہ وقت اس نے اور خرم نے گزارا تھا۔ اسے بار بار یاد آتا کہ کیسے وہ صالح بیگم سے غصے میں بات کرتی، اپنی بات پوری نہ ہونے پر اکثر وہ ان سے ناراض ہو جاتی، پر وہ ہمیشہ اس کی غلامی معاف کرتے، اسے منانے آتی تھی، اس کی خواہشات پوری کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتی۔ وہ ماں تھی اور ماں کے علاوہ آپ کی ہر غلطی، ہر گناہ اور کوئی معاف نہیں کر سکتا۔ مگر اب وہ اپنی زندگی میں موجود سب سے قیمتی رشتہ کھو چکی تھی۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اس رات بھی وہ کس طرح صالح بیگم سے تلخ کلامی کرتے، ان سے بدتمیزی کرتے گھر سے گئی تھی، ان کے روکنے کے باوجود بھی نہ رکی تھی، اور اس کا انجام وہ ساری عمر یاد رکھنے والی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ وہ آج اپنی حرکت پر افسردہ تھی، مگر افسوس کہ اب وقت گزر چکا تھا۔ وقت ہمیشہ گزر جاتا ہے، اپنی مقررہ رفتار کے سے پیچھے رہ جاتی ہے۔ تو صرف یادیں جو ہمارے ساتھ رہتے ہمیں ہر وقت ان لوگوں اور ان لمحوں کی یاد دلاتی رہتی ہیں، اور انسان چاہ کر بھی گزرا وقت واپس نہیں لا سکتا۔ ہر پل یاد کرتا ہے، افسوس کرتا ہے کہ وہ رشتوں کی قدر و قیمت نہیں جان سکا۔ انسان کی فطرت میں شامل ہے کہ اسے ہر چیز کی اہمیت کا احساس اسے کھونے کے بعد ہوتا ہے۔ دوسرے کمرے میں بیٹھی اسبا بھی آج صبح ہی واپس آئی تھی، اور آتے ہی ایک بار پھر صالح بیگم کی یادیں اسے گھیر چکی تھیں۔ وہ پہلے اپنی ہر بات حفصہ سے کرتی، دل کا حال اس کے سامنے رکھتی، مگر اس کے جانے کے بعد اس کی جگہ صالح بیگم نے لے لی تھی۔ اب وہ بھی حفصہ کی طرح اسے تنہا چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ بے شک اللہ نے اسے ایک بہترین ہمسفر سے نوازا تھا، ایک اچھا سسرال دیا تھا، مگر یہ بھی حقیقت کہ اس دنیا میں کوئی بھی رشتہ کبھی والدین کی جگہ نہیں لے سکتا۔ گھر کی دیواروں پر دھوپ مدھم پڑ چکی تھی، ہوا میں بھی عجیب سا بوجھ تھا، ہر سو خاموشی چھائی ہوئی تھی جو کسی جانے والے کے بعد رہ جاتی ہے۔ صالح بیگم کے کمرے میں اس وقت اسبا اور رتبہ موجود تھی، دونوں کی آنکھوں کے کنارے پر خشک آنسوں کی لکیریں واضح تھیں۔ سب سے باہمی مشورے سے یہ فیصلہ طے پایا کہ خرم اور رتبہ اسبا کے ساتھ رابعہ بیگم کے گھر چلی جائیں گی، اور یہ گھر ان سب کو چھوڑنا ہوگا۔ اس فیصلے کو مد نظر رکھتے وہ اپنا سامان پیک کر رہی تھی۔ اسبا کے ہاتھ میں اس وقت صالح بیگم کی چادر تھی، وہ ہر نماز اسی چادر کو اوڑھے پڑا کرتی تھی۔ اسے دیکھتے اس کی نظروں کے سامنے ایک بار پھر صالح بیگم کا چہرہ آنے لگا تھا۔ چادر سے آتی ان کی خوشبو، ان کے لمس کی نرمی اب بھی وہ محسوس کر سکتی تھی۔ وہ اسے آنکھوں سے لگائے بیٹھی تھی کہ ساتھ بیٹھی رتبہ کے ہاتھ میں ان کی تسبیح اور چشمہ موجود تھا۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کے لیے کس قدر اہمیت کی حامل تھیں، یہ صرف وہی جانتی تھی۔ ماں صرف ایک لفظ ہی نہیں، احساس ہے۔ وہ موجود نہ بھی ہو تو اس احساس سے دل کی دیواروں پر ہمیشہ کنندہ رہتا ہے، کیونکہ ماں تو وہ ہے جس کی آغوش میں انسان سکون پاتا ہے، اور جس کی دعا سے قسمت کا رخ بدل جاتا ہے، جس سے جب وہ مسکراتی ہے تو زندگی خوشگوار لگتی ہے، اور جب وہ چلی جاتی ہے تو خوشیوں کے رنگ بھی پھیکے پڑ جاتے ہیں، کیونکہ ماں صرف ایک رشتہ نہیں، ایک کائنات ہے۔ اس کے جاتے انسان جس کے جانے کے بعد انسان جیتا تو ہے مگر اندر سے خالی ہو جاتا ہے۔ اسی لمحے کمرے میں آبرو اور حرم داخل ہوئی تھی۔ دونوں پر نظر پڑتے وہ ان کے پاس آتے بیٹھ گئی تھی۔ امی امی یہ چادر امی کی یہ چادر اسبا بات مکمل کیے بغیر رو پڑی تھی، جس پر آبرو نے آگے بڑھتے اسے ساتھ لگا لیا تھا۔ مت رو اسبا، تمہارے آنسو انہیں تکلیف دیں گے۔ جب وہ پہلے تمہیں روتے نہیں دیکھ سکتی تھی تو اب تمہاری حالت دیکھتے وہ کیسے پرسکون ہوں گی۔ آبرو اس کے آنسو صاف کر رہی تھی۔ میرا دل پھٹ رہا ہے آبرو، آخر ہم کتنے دکھ اور سہیں گے، وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ زندگی میں آتی خوشیاں ہمیشہ اپنا خراج مانگتی ہیں اسبا، اس لیے شاید امی بھی۔ وہ بات مکمل نہ کر سکی، جبکہ دوسری جانب اسبا اس کی ادھوری بات سمجھ گئی تھی۔ خود کو سنبھالو اسبا، صبر کرو، یہ تکلیف دہ وقت بھی گزر جائے گا۔ آبرو کی آواز، اس کا لہجہ بھی کمزور پڑنے لگا تھا۔ اس نے ساتھ بیٹھی رتبہ اور حرم کو اپنے پاس بلاتے ساتھ لگا لیا تھا۔ وہ اپنے خاندان کے 3 افراد کو کھو چکی تھی، زندگی نے انہیں ایک کے بعد ایک اذیت سے گزارا تھا۔ اب ہم میں سے کوئی نہیں روئے گا، کیونکہ امی ہم سب کو خوش اور ہنستے ہوئے مسکراتے دیکھنا چاہتی تھی، ہم صرف ان کے لیے دعا کریں گے۔ آبرو خود پر قابو پاتے انہیں تسلی دے رہی تھی، جبکہ سب نم آنکھوں سے اس کی بات سن رہی تھی۔ ویسے بھی وہ اکیلی نہیں ہے، بابا اور حفصہ ہیں ان کے پاس۔ چہرے پر افسردہ مسکراہٹ لیے اس نے اپنے آنسو صاف کیے، جو لاکھ کوشش کے بعد بھی بغاوت کرتے اس کے رخسار پر آ گرے تھے۔ ماں کے چلے جانے کے بعد کی دنیا وہی رہتی ہے، ویسے ہی مسکراتے، مگر دل کی دنیا بدل جاتی ہے۔ ہر خوشی ادھوری رہ جاتی ہے، زندگی آگے بڑھ جاتی ہے، مگر دل وہیں ٹھہر جاتا ہے، انہی لمحوں میں جہاں ماں کی مسکراہٹ اور اس کا لمس انسان کو میسر ہوتا ہے۔ رات کے اس پہر وہ اپنے کمرے میں تنہا بیٹھی تھی، ہاتھ میں تھامی سیاہ ڈائری پر پڑا قلم اٹھاتے وہ وقفے وقفے سے لکھ رہی تھی۔ جو پچھلے کئی سالوں سے اپنی زندگی کی کہانی کاغذات پر تحریر کرتی تھی، وہ اپنی زندگی کے بہت سے باب انہی کاغذات پر بند کرتے قلم توڑ چکی تھی۔ اپنے بچپن سے جوانی تک کی داستان، والدین کی محبت، ان کی قربانیاں، پھر اپنی ذات سے ان کا غرور اور عزت خاک میں ملانے کی کربناک کہانی،
इस बेवफा का ज़िंदगी में आना, उसकी झूठी मोहब्बत और फिर उसकी जानिब से दी गई सबसे बड़ी अज़ियत, अपने वालिदैन की मौत से लेकर अपनी खुदकुशी की कोशिश तक हर लम्हा स्याही की सूरत में इन कागज़ात पर दर्ज था। उसकी ज़िंदगी के सारे गमों को उनसे उसकी ज़िंदगी के सारे गमों की गवाह ये डायरी थी। वो शाहिद थी कि कैसे सबरीना ने अपने एक गलत कदम का खमियाजा सारी उम्र भुगता था। डॉक्टर आफिया का उसकी ज़िंदगी में आना एक ऐसा बाप था कि जिसके बाद ज़िंदगी ने नया रुख ले लिया था। उनकी बेलौस मोहब्बत, रहमदिली, वो भी फरामोश नहीं कर सकी थी। उनके एहसानात के साए तले वो एक उम्र गुजारती आई थी। अपने बच्चों की कामयाबी, उनकी मुस्कुराहट ही उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फल था, जो इन्हें अपनी सारी उम्र की रियाज़तों के बदले में मिला था। फयाज़ की वापसी पर उनकी ज़िंदगी में एक बार फिर तूफ़ान बरपा हुआ। अपने साथ हुई हर ज़्यादती के लिए शायद वो फैज़ान को माफ़ कर देती, मगर ताशफीन का सिसकता हुआ बचपन, उसकी महरूमी वो चाहकर भी भूल नहीं सकती थी। और यूँ उस बेवफ़ा का बाप उनकी ज़िंदगी और डायरी में हमेशा के लिए बंद हो गया था। मगर गुज़रे दिनों में वो अपनी ज़िंदगी का एक और बाप भी बंद कर चुकी थी, जिसकी तकलीफ़ अब तक उनके दिल में मौजूद थी। वो अपनी ख़ास सहेली सोलह बेगम को हमेशा के लिए खो चुकी थी। वो बचपन से उन्हें जानती थी कि वो कितनी साबिर, खामोश तबीयत की मालिक और वालिदैन की फर्माबरदार थी। मगर सबरीना की तरह उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी में बहुत अज़ियतें बर्दाश्त की थीं। औलाद नरीना से महरूमी के बाद उनका वाहिद सहारा उनका शौहर था, तो ज़िंदगी के हर मैदान में उनके आने वाली हर तकलीफ़ को खुद बर्दाश्त करते उन्हें महफूज रखता था। एक हादसे में सहारे का छिन जाना उनके लिए शदीद कर्बनाक था। अपनी बेटियों के साथ माशरे की तपती धूप उन्होंने तनहा बर्दाश्त की थी, मगर उनका इम्तिहान यहाँ ख़त्म नहीं हुआ था। वालिदैन के लिए सबसे बड़ी आजमाइश उनकी औलाद की तकलीफ़ होती है, और सालिया बेगम ने अपनी ज़िंदगी में ये दुख बहुत महसूस किया था। हफ्ता की ज़वाजी ज़िंदगी के मसाइल और फिर उसका उन्हें यूं छोड़कर चले जाना उन्हें अंदर से पूरी तरह खोखला कर चुका था। और सबसे आखिर में उनकी बिछड़ी हुई औलाद की वापसी, जहाँ उनके लिए खुशी की खबर थी, तो उसकी बीमारी उन्हें पल पल अजियत देती थी। और इन्हीं सब अजियतों को बर्दाश्त करते, हालात पर सब्र करते, कुदरत को इन पर रहम आ गया और वो दुनिया के मसाइल पर सब्र करते अपने खालिक हकीकी से जा मिली। सौलिया बेगम की मौत पर उनकी औलाद एक बार फिर यतीम हो गई थी, जबकि सबरीना अपनी एक कीमती दोस्त हमेशा के लिए खो चुकी थी। हर कमरे का दरवाज़ा बंद करते उसका रुख अब सौलिया बेगम के कमरे की जानिब था। हर बढ़ते कदम के साथ उनकी ज़िंदगी हर बढ़ते कदम के साथ उसकी आंखों में मौजूद नमी में इजाफा होता जा रहा था। इंसान की ज़िंदगी भी अक्सर उसे ऐसे मोड़ पर ले आती है जहाँ वो खुद अपनी बेबसी के सामने हारने लगता है। आज वो ताशफीन के साथ ये घर बंद करने आई थी। सबके बाहमी फैसले के बाद ये तय पाया था कि घर की चाबियां आबरू के पास रहेंगी। हर गुजरते लम्हे के साथ उसके दिल का दर्द बढ़ता जा रहा था। मोहब्बत से बने इस घर में उनकी ज़िंदगी कितनी मुख्तसर थी। उसे याद था कि इस घर में दाखिल होते वक्त सौलिया बेगम के चेहरे के तासुरात क्या थे। वो कितनी खुश और पुरसकून थी। ज़िंदगी ने गमों की लंबी कितार के बाद उन्हें इंतज़ार के पल की सूरत में खुशियाँ अता की थीं, जिनकी मुद्दत बेहद मुख्तसर थी। वो काफ़ी देर इस कमरे में खड़ी सामान को देखती रही। हर जानिब सौलिया बेगम की खुशबू थी। उनके वजूद का एहसास था जो आबरू के लिए किस कदर पुरसकून था, सिर्फ वही जानती थी। एकदम उसकी नज़र दीवार पर लगी एक घड़ी पर पड़ी थी। उसे यहाँ खड़े काफ़ी देर गुजर गई थी। वो गहरी सांस लेते पलटी की नज़र ताशमीन पर पड़ी थी, जो दरवाजे में खड़ा उसे देख रहा था। आप कब आए? उसे याद था कि जब वो कमरे में आई तो ताशमीन कुछ सामान गाड़ी में रख रहा था। बस अभी कुछ देर पहले, उसने मुस्कुराते हुए झूठ बोला। वो पिछले 20 मिनट से यहीं खड़ा उसे देख रहा था। सॉरी, आपको मेरा इंतज़ार करना पड़ा। वो भी उसे अच्छी तरह जानती थी। नज़रें झुकाते वो उसके करीब आई थी। ऐसी कोई बात नहीं आबरू, तुम चाहो तो हम कुछ देर और यहाँ रुक सकते हैं। आबरू के गिर्द निसार बांधते उसकी नज़र उसके चेहरे में मौजूद आंसुओं के निशानात पर पड़ी थी। नहीं, पहले ही बहुत देर हो चुकी है, हमें अब चलना चाहिए। आबरू के कहने पर ताशमीन ने इस बात में सर हिलाया और उसे अपने साथ लगाते कदम आगे बढ़ाने लगा। आबरू के कदमों की सुस्ती, बोझलपन वो वाज़ेह महसूस कर सकता था। घर से कदम बाहर रखते उसके जिस्म की कपकपाहट भी उससे पोशीदा न रह सकी थी। उसकी कैफियत बखूबी समझ सकता था। तुम ठीक हो आबरू? उसके सवाल पर आबरू ने इस बात में सर हिला दिया। ये सब आसान नहीं है, मगर मैं जानता हूँ कि तुम में इतनी हिम्मत और हौसला है कि ये सब बर्दाश्त कर सको। और देखना, कुदरत तुम्हें इस सब्र का फल ज़रूर देगी। हर मुश्किल वक्त की तरह ये वक्त भी गुजर जाएगा। उसके शाने को थपथपाते ताशमीन ने अपनी बात मुकम्मल की, जिस पर आबरू के लब अफसरदा मुस्कुराहट में ढले थे। गेट बंद करते आबरू ने ताला और चाबी ताशमीन की जानिब बढ़ा दी थी। इस घर को सबसे पहले खोलकर इसमें दाखिल होने वाली मैं थी, मगर आज मैं इतनी हिम्मत बाकी नहीं रखती कि मैं खुद इस घर को बंद कर सकूं। उसकी रुंधी हुई आवाज़ पर ताशमीन ने ताला और चाबी उसके हाथ से ले लिया था। तुम गाड़ी में बैठो, मैं आ रहा हूँ। ताशमीन की बात पर आबरू ने एक गहरी नज़र उस घर पर डाली थी, जो सौलिया बेगम के जाने के बाद सिर्फ एक मकान रह गया था, और अपने आंखों में आते आंसू रोकते गाड़ी की जानिब चल पड़ी थी। यहाँ पल पल जलना पड़ता है, हर रंग में ढलना पड़ता है।
ہر موڑ پر ٹھوکر لگتی ہے، ہر حال میں چلنا پڑتا ہے، ہر دل کو سمجھنے کی خاطر بس خود سے لڑنا پڑتا ہے، کبھی خود کو کھونا پڑتا ہے، کبھی چھپ کر رونا پڑتا ہے، پھولوں پر نیند نہیں آتی، کانٹوں پر سونا پڑتا ہے، کبھی مر کر جینا پڑتا ہے، کبھی جی کر مرنا پڑتا ہے، پھر خوشیاں لوٹ کر آئیں گی، اس آس پر جینا پڑتا ہے۔ باقی اگلی قسط میں جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئکن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اس کے اگلی ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔